अस्सलाम वालेकुम। हर महीने की 24 तारीख भारत के लिए एक बहुत बुरी खबर लेकर आती है, और वो बुरी खबर यह है कि पाकिस्तान ने मजीद एक महीने के लिए भारत को अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल करने से मना कर दिया है। यानी कि अब भारत के हवाई जहाज जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर से गुजरने के बजाय आसपास के ममालिक पर से गुजरेंगे और उनको बहुत लंबा सफर तय करना पड़ेगा। इसका मतलब है कि हर महीने भारत को 14 अरब रुपए पाकिस्तानी का मजीद नुकसान उठाना पड़ेगा। पिछले 4 महीने से जब से पाकिस्तान ने उनको अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल करने पर पाबंदी आयद की है, भारत की सिर्फ एक एयरलाइन यानी एयर इंडिया को अब तक 56 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। एक अंदाजे के मुताबिक अगर ये पाबंदी पूरे साल जारी रहती है तो एयर इंडिया को, सिर्फ एयर इंडिया को 600 मिलियन डॉलर यानी 60 करोड़ डॉलर का नुकसान होगा। और 60 करोड़ डॉलर का मतलब है तकरीबन 128 अरब रुपए पाकिस्तानी। ये किसी भी एयरलाइन को तबाह करने के लिए काफी है। और एयर इंडिया अब तक अंदर से खोखली हो चुकी है। मोदी की जिद ने, मोदी के जंगी जुनून ने भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन को तबाही के धाने पर ला खड़ा किया है, और अब तक उसको 4 महीने में 60 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। मई में जब पाकिस्तान और भारत के हालात खराब हुए, उससे पहले जब जब पहलगाम वाक़े को बुनियाद बनाकर भारत ने पाकिस्तान के साथ सफारती ताल्लुकात खत्म किए, तो पाकिस्तान ने भी 24 अप्रैल को अपनी एयर स्पेस भारत के लिए बंद कर दी। उसके बाद मई में पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मुख्तसर जंग हुई जिसमें भारत को मुंह की खानी पड़ी, और उसके बाद पाकिस्तान ने उस दिन से लेकर आज तक अपनी एयर स्पेस भारत के लिए नहीं खोली। यानी कि अगर भारत की कोई भी परवाज, जिसने अमेरिका जाना है, जिसने यूरोप जाना है, जिसने अफगानिस्तान जाना है, जिसने ईरान जाना है, जिसने खलीजी ममालिक जाना है, जिसने जनूबी अमेरिका जाना है, जिसने अमेरिका जाना है, यूरोप जाना है, कहीं भी जाना है, उसने अगर मगरिब की तरफ सफर करना है तो उसको पाकिस्तान के ऊपर से गुजरना होता था। अब पाकिस्तान ने चूंकि अपनी एयर स्पेस बंद कर दी है तो उन्हें घूम कर जाना पड़ता है, जिससे एक परवाज का दौरानिया बाज़ औक़ात 3 घंटे बढ़ जाता है। और कुछ परवाजों की जो उस पर जो उनके खराजात हैं वो $3,000 से लेकर $15,000 तक फी परवाज एक तरफा उनके खराजात बढ़ जाते हैं। रीफुलिंग करनी पड़ती है, एयरपोर्ट्स इस्तेमाल करने पड़ते हैं। रस्ते में जैसे अमेरिका जाना है तो रस्ते में आपको यूरोप का कोई एयरपोर्ट इस्तेमाल करना पड़ेगा, वहाँ का बे के आप चार्जेस देंगे, वहाँ से रीफुलिंग करेंगे, इजाफी फ्यूल होगा, और दर्जनों अखराजात होते हैं। एविएशन के अंदर बहुत सारे अखराजात होते हैं, तो हर परवाज पर $3,000 से लेकर $15,000 तक इजाफी अखराजात होते हैं। तो हर रोज तकरीबन 100 परवाजें ऐसी हैं जिन्होंने मगरिब की तरफ सफर करना होता है भारत से, तो वो डाइवर्ट होती हैं। उन्हें पाकिस्तान को अवॉइड करके गुजरना होता है, उन्हें सेंट्रल एशिया के ऊपर से गुजरना होता है, यानी उन्हें समंदर के ऊपर से गुजर कर जाना होता है। तो उससे उनके अखराजात में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है, और ये अखराजात उस पर बोझ बनते चले जा रहे हैं। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 20 अरब रुपए का नुकसान माहाना एविएशन इंडस्ट्री को हो रहा है भारत की। और भारत की जो 4 बड़ी एयरलाइंस हैं वो तबाही के दाने पर पहुंच चुके हैं। एयर इंडिया तो खत लिख लिख के तक है भारतीय हुकूमत को कि जनाब अगर आपने पाकिस्तान के साथ ये दुश्मनी बरकरार रखनी है तो आप जरूर रखिए, लेकिन आप हमें कुछ सब्सिडीज देना शुरू कर दें, कुछ कॉम्पनसेशन दे दें, कुछ पैसे दे दें, ताकि ये जो कौमी एयरलाइन है भारत की, इसको वायबल बनाए रखा है, इसके मुलाजमीन को फारिग ना करना पड़े, इसके जहाज उड़ते रहें, परवाजें जारी रहें, क्योंकि हम इसके मजीद अखराजात बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। जो उनके सीईओ हैं उन्होंने लेटर लिखा है। अब पता नहीं भारत इस पर क्या रिस्पॉन्स देता है, लेकिन ऐसे हालात में भारत के लिए, भारतीय एयरलाइन के लिए अपनी इस जो एयरलाइन है उसको चलाना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। $60 करोड़ एक बहुत बड़ा नुकसान है जो उसकी एविएशन इंडस्ट्री को उठाना पड़ा है। दूसरी जानिब भारत ने भी अपनी एयर स्पेस पाकिस्तान के लिए बंद किया। पाकिस्तान की जो सिर्फ 7 से 8 परवाजें हैं जो भारत के ऊपर से गुजर के फार ईस्ट एशिया जाती थी, यानी कि जो साउथ ईस्ट एशिया है, जैसे मलेशिया, इंडोनेशिया, जो इस तरह के ममालिक हैं, जहाँ पर सिंगापुर, यहाँ पर पाकिस्तान की कुछ परवाजें जाया करती थी। यूँ समझिए हफ्ते में हर रोज़ एक परवाज जाया करती थी, तो पाकिस्तान को उसमें इजाफी सफ़र करना पड़ रहा है थोड़ा बहुत। तो अब तक जो पाकिस्तान को नुकसान हुआ है वो तकरीबन 1 अरब रुपए के आसपास नुकसान हुआ है। तो वो नुकसान जो भारत को हो रहा है और उसके मुकाबले में पाकिस्तान की एविएशन इंडस्ट्री को, ठीक है 1 अरब रुपए का नुकसान भी काफ़ी बड़ा है, लेकिन उसके मुकाबले में भारत की जो एयरलाइंस है उनकी कमर टूटी पड़ी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान को यूरोप जाने के लिए, ईरान जाने के लिए, अफगानिस्तान जाने के लिए, साउथ अमेरिका जाने के लिए, कनाडा, अमेरिका जाने के लिए किसी भी किस्म की डायवर्शन नहीं लेनी पड़ रही।
تو اس لیے پاکستان کا نقصان جو ہے اس حوالے سے بہت کم ہے. اگرچہ پاکستان کے ایئر اسپیس استعمال کرنے سے پاکستان کو کچھ اضافی چارجز بھارت سے ملتے تھے, وہ اخراجات کی مد میں پاکستان کو نقصان اٹھانا پڑا ہے, لیکن اس کی کمپنسیشن پاکستان نے اس طرح کی ہے کہ پاکستان نے صرف انڈین ایئر لائنس کو بند کیا. جو انٹرنیشنل ایئر لائنس پاکستان کے اوپر سے گزر کے بھارت جاتی ہیں یا بھارت سے پروازیں دوسرے ملکوں کے لیے لیتی ہیں, پاکستان نے ان کو اپنی ایئر اسپیس استعمال کرنے کی اجازت دے رکھی ہے. تو پاکستان نے اس کو اس طرح سے اوور کم کر لیا اس پرابلم کو بڑی حد تک. اور جو پروازیں جو روٹس ایئر انڈیا کو ملے تھے, ایئر انڈیا کی جو ٹکٹس ہیں وہ بھی بہت مہنگی ہو گئی, کیونکہ آپ اگر ایک پرواز پر $3,000 سے لے کے $15,000 آپ کو اضافی ہے تو وہ بوجھ کسی نہ کسی پر تو پڑنا ہے. تو وہ بوجھ جو ہے وہ عوام پر پڑ رہا ہے. تو عوام پر بوجھ پڑنے کی وجہ سے جو آپ نے خلیجی ممالک کا جو آپ کو پیکج بنتا تھا وہ بھارتی روپوں میں ₹1.25 کا بنتا تھا, تو وہ بڑھ کر تقریباً ₹2.25 تک کا ہو گیا. تو ایسے میں اخراجات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, ایئر ٹکٹس بڑھ گئی ہیں. تو اوورآل جو پورے جو ٹورزم انڈسٹری ہے اس پر بھی اس کا امپیکٹ آ رہا ہے. یعنی کہ بہت سارے لوگ جو دنیا کے مختلف ممالک سے انڈیا کی جو اینشنٹ جو ان کی ہسٹری ہے, اس کو جو آرکیالوجی ہے اس کو دیکھنے کے لیے آتے تھے, اس کو کلچر کو دیکھنے کے لیے آتے تھے, تو اب ان کے ہاں وہ ٹرینڈ کم ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ یہ ان کا یہاں پہنچنا, یہاں پر رہنا, یہاں پر ٹورزم کرنا وہ تھوڑا سا ایکسپینسو ہو گیا. کیونکہ ایئر انڈیا جو تھی جو سب سے سستی پروازیں لے کر آتی تھی, اب ایئر انڈیا کے بجائے انہیں مختلف مہنگی پروازوں کے ذریعے انڈیا آنا پڑ رہا ہے, تو وہ اب اوائڈ کر رہے ہیں. تو اگر یہ جو پچھلے عرصے میں جب سے پاکستان نے ایئر اسپیس بند کی ہے, تو جو انڈیا کی ٹورزم انڈسٹری ہے اس سے 10 سے 15% جو ہے اس کو نقصان اٹھانا پڑا ہے. اس کے علاوہ جو اس سے لنکڈ ہوتی ہیں, جیسے ٹکٹنگ کا شعبہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ جو ویزاز کا شعبہ ہوتا ہے تو اس میں ویزا فیس ملتی ہے, ٹکٹ کے شعبے ہوتا ہے, جو ٹریول ایجنسیز ہوتی ہے. تو یہ اوورآل جو ایک بزنس ہے انڈیا کا, یہ اگر ایک علیحدہ سے بھی دیکھا جیسے ٹریول اینڈ ویزاز کا جو شعبہ ہے اس میں بھی تقریباً ₹1 ارب ماہانہ کا بھارت کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. اور اوورآل جو ہوٹل انڈسٹری, جو ٹریول انڈسٹری ہے, جو ٹورزم کا شعبہ ہے, وہ بہت نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. یعنی جو ہوٹلنگ صرف اگر ایک ہوٹلنگ کمپنی ہے جو بھارت کی, اس کا جو انڈین ہوٹلز کمپنی لمیٹڈ جو ہے, اس کو روزانہ پاکستانی روپوں میں ₹5 کروڑ کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے اس ایئر سپیس کے بند ہونے کی وجہ سے. تو اس کا جو امپیکٹ ہے اوورآل انڈسٹری پر وہ بہت زیادہ ہے. ٹورزم بہت بری طرح متاثر ہو رہی ہے. جو زیارات کے لیے جو سینٹرل جو جاتے تھے, خلیجی ممالک جاتے تھے, جو سعودی عرب جاتے تھے, جو ایران جاتے تھے, تو ان کو بھی لمبے روٹس لینے پڑ رہے ہیں. تو ان کی پروازوں میں بھی پہلے کی نسبت کمی آئی ہے. جو ٹور آپریٹرز تھے جو پروازوں کے لیے لے کے جایا کرتے تھے, جو قافلے بنا کے لے کے جایا کرتے تھے, ان کے کاروبار بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں. حج کے لیے, عمرے کے لیے, ایران میں زیارات کے لیے, عراق میں زیارات کے لیے جو لوگ جایا کرتے تھے, مسلمان انڈیا سے جایا کرتے تھے, ان کے لیے بھی اس میں کافی دشواری ہے. تو جو اوورآل ٹریول, ویزا, ٹورزم, ہوٹلنگ, جو انڈسٹریز ہیں جو ایئر لائن سے جڑی ہوئی ہیں, جو ایئر ٹکٹنگ سے جڑی ہوئی ہیں, وہ سب کی سب متاثر ہو رہی ہیں. اور پاکستان کے اس فیصلے نے بھارت کی جو لوکل ایئر لائنز ہیں, جو انڈیگو ایئر لائن ہے, جو ایئر انڈیا ہے, اور اس کے علاوہ جو ایئر لائنز ہیں, ان کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے. ان کو معاشی طور پر بہت شدید نقصان ہو رہا ہے. اور انڈیا کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے پاس آئے, گھٹنوں پر بیٹھے, پاکستان سے معافی مانگے, اپنے سابقہ رویے پر معافی مانگے, اور التجا کرے کہ ہمارے لیے ایئر اسپیس کھول دی جائے. کیونکہ اگر آپ ایئر اسپیس نہیں کھولیں گے تو ہماری ایئر انڈسٹری جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی.